अहम खबर सुप्रीम कोर्ट में समाअत का आगाज हो चुका है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है और इस बड़े केस की समाअत का आगाज हो चुका है। पंजाब और केपी इंतखाबात इल्तवा से मुताल्लिक ये केस है जिसकी समाअत का आगाज हो गया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर भी इस बेंच का हिस्सा हैं। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने केस की समाअत करने वाले बेंच पर एतराज़ उठा दिया। समाअत का आगाज़ हो चुका है। सेक्रेटरी दिफा, सेक्रेटरी ख़जाना पहुंच चुके हैं सुप्रीम कोर्ट में, तमाम वकला पहुंच चुके हैं। मियाँ शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ शाहिद, बताइएगा, बाकायदा आगाज़ हो गया? जी बिल्कुल, 3 रुकनी बेंच ने समाअत का आगाज कर दिया है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच जो है वो समाअत कर रहा है और इसमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर ये शामिल हैं और समाअत का आगाज हो चुका है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अमान और वकील इलेक्शन कमीशन सज्जील सवाती इरफान कादर जो है कमरा अदालत में मौजूद हैं। पीटीआई के वकील अली जफर और पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक भी कमरा अदालत में मौजूद हैं। इससे पहले अटॉर्नी जनरल ने एक दरखास्त दायर की थी जिसमें उन्होंने इतराज उठाया था। उन्होंने कहा था कि 3 रुकनी बेंच जो मौजूदा बेंच है वो ये समाअत ना करे और उनकी मुतफरक दरखास्त जो है वो उन्होंने जमा कराई थी। अभी जो है अदालत में इसका समाअत का आगाज हो गया है। अब उस दरखास्त पर अदालत क्या फैसला करती है कुछ ही देर में ये पता चल जाएगा। जी, तो चीफ जस्टिस ने भी इस्तफसार किया अटॉर्नी जनरल से कि वो कार्रवाई में शामिल होंगे या नहीं होंगे। क्या इत्तलात है उनकी, वो शामिल होंगे? देखें, जो अटॉर्नी जनरल हैं उनको तो वो कार्रवाई में जो है वो शामिल थे पहले और आज हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से तो उनको कहा गया है कि वो कार्रवाई में शामिल ना हो और मुतफरक दरखास्त जो है वो दायर करें। अगर फुल कोर्ट की दरखास्त जो है वो उनकी मंजूर होती है तो फिर उसमें शामिल हों, अगर नहीं मंजूर होती तो फिर अदालती कार्रवाई का बाइकआउट किया जाए। ये तो हुकूमती इत्तेहाद की उसमें एलामिया के मुताबिक यही था। लेकिन अभी जो है वो अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में मौजूद हैं। उनकी जो दरखास्त है उस पर अभी कोई फैसला नहीं हुआ। उस पर अगर फैसला होता है तो फिर वो अपना कोई मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। चीफ जस्टिस ने अभी उनसे यही पूछा है कि वो क्या कार्रवाई में शामिल होना चाहते हैं या नहीं होना चाहते, तो उस पर अभी अटॉर्नी जनरल जो है वो अपनी मारूज़ात पेश कर रहे हैं। जी, फारूक नाइक से ये पूछा गया कि वो इस कार्रवाई में शामिल होंगे, जिस पर उन्होंने कहा कि उन्होंने बाइकआउट नहीं किया, वो इस कार्रवाई में शामिल होंगे। आतिफ भट्ट, आप बताइए, क्या इत्तलात आ रही हैं आपके पास? जी, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात केस की समाअत जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच कर रहा है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अमान, वकील इलेक्शन कमीशन सज्जील सवाती और इरफान कादर कमरा अदालत में मौजूद है। तहरीक इंसाफ के वकील अली जफर, पीपल्स पार्टी के वकील फारूक नाइक भी कमरा अदालत में मौजूद हैं। बाकायदा तौर पर केस की जो समाअत है वो शुरू हो चुकी है। जो हुक्मरान इत्तेहाद की जानिब से ये फैसला किया गया था कि वो अदालती कार्रवाई का हिस्सा नहीं बनेंगे अगर ये 3 रुकनी बेंच जो है वो केस की समाअत करता है। ताहम वकला जो हैं वो अभी पहुंचे हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में कमरा अदालत में और अभी जब उनसे ये पूछा जा रहा है कि आप अदालती कार्रवाई का हिस्सा बनेंगे या नहीं, ताहम इस तक ऐसी जमातों के जो रहनुमा जो वकला हैं जिसमें फारूक नाइक हैं, इसी तरह कामरान मुर्तजा और मुस्लिम लीग नून के वकील भी, तो उनका यही जो फैसला है कि अगर अदालत फुल कोर्ट तश्कील देती है तो वो इस जो उनकी मुतफरक दरखास्त है उसकी पैरवी करेंगे। अदालती जो प्रोसीजर जो कार्रवाई उसका हिस्सा बनेंगे। अगर ये 3 रुकनी बेंच रहता है तो उसका हिस्सा नहीं बना जाएगा। ताहम बाज़ाब्ता तौर पर समाअत जो है वो शुरू हो चुकी है और अटॉर्नी जनरल जो है वो इस वक्त रोस्टम पर मौजूद हैं। जी आतिफ, उस एलामिये का जिक्र भी हुआ जो गुज़श्ता हफ्ते हुआ पीडीएम जमातों की जानिब से, जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से उसका जिक्र किया गया, वो क्या मुकालमा था? ये बड़ी समाअत जारी है, बड़ा केस है सुप्रीम कोर्ट में। पंजाब और केपी इंतखाबात से मुताल्लिक आगाज़ हो चुका है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है। मियाँ शाहिद हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ शाहिद, जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से इस्तफसार किया गया कि क्या आपने वो एलामिया वापस ले लिया जो हुकूमती जमातों की जानिब से जारी किया गया? ये मज़ीद क्या इत्तलात आ रही हैं? देखिए, आज जो समाअत का आगाज हुआ तो उसमें तमाम फरीकैन मौजूद थे, जिस पर जो है वो चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि क्या वो इस समाअत का हिस्सा बनना चाहते हैं। फारूक नाइक से भी यही इस्तफसार किया गया तो फारूक नाइक ने कहा कि वो इस समाअत का हिस्सा बनना चाहते हैं लेकिन अपनी
معروضات بھی پیش کریں گے اور تمام فریقین کو سننے کے لیے ابتدا کریں گے۔ اور اس حوالے سے جسٹس منیب اختر نے کہا کہ کیا جو اعلامیہ جاری ہوا تھا وہ واپس لے لیا گیا ہے یا وہ اسی طرح موجود ہے، تو اس پر جو ہے انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ وہ اعلامیہ میں نے پڑھا ہے اور وہ اعلامیہ موجود ہے۔ ابھی جو ہے وہ سماعت چل رہی ہے اور اس میں جو سماعت شروع ہوئی تو اس میں جو ہے وہ فوری طور پر یہی وہاں پر سامنے بات آئی کہ کیا سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے وکلاء اور اٹارنی جنرل اس سماعت کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے بات جو ہے وہ سامنے آئی کہ اٹارنی جنرل نے اپنے دلائل کا آغاز کر دیا اور انہوں نے کہا کہ وہ سماعت کا حصہ تو بننا چاہتے ہیں لیکن اس بینچ پر اعتراضات کرتے ہیں کیونکہ بینچ جو ہے وہ اس حوالے سے وہ متفرق درخواست بھی دائر کر چکے ہیں۔ جی میاں شاہد، گزشتہ سماعت پر چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ پیر کا سورج اچھی خبریں لے کر آئے گا، تو آج کمرہ عدالت میں خوشگوار ماحول ہے، جو نظام ہے جو وکلاء دلائل دے رہے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں، جو کمرہ عدالت کا ماحول ہے وہ تو پرسکون ہے اور وکلاء جو ہیں اپنے دلائل دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے جیسے ہی آغاز کیا تو سپریم کورٹ نے حکومتی وکلاء کو جو ہے وہ سننے سے انکار کر دیا ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ آپ بیٹھیں، آپ کو سنا جائے گا، کیا آپ کارروائی میں شامل ہونا چاہتے ہیں؟ چیف جسٹس نے کہا تو اس میں انہوں نے فاروق اچ نائک نے کہا کہ جی ہم کارروائی میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ سپریم کورٹ کے اندر کا جو ماحول ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ تو بہترین ماحول ہے کیونکہ جو سپریم کورٹ کے اندر کا ماحول ہوتا ہے وہ دلائل کا ماحول ہوتا ہے اور بینچ جو ہے وہ دلائل سنتا ہے اور جو وکلاء ہیں وہ دلائل دیتے ہیں لیکن اپنی باری پر جو ہے وہ دلائل دیے جاتے ہیں۔ چیف جسٹس اس بینچ کو ریگولیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں اس سماعت کو اور سماعت بھی سن رہے ہوتے ہیں اور جس کے دلائل سننے ہوتے ہیں ان کو دلائل جو ہے وہ کہا جاتا ہے کہ وہ دلائل دیں، اور دوسرے جو وکلاء ہیں یا دوسرے جو فریق ہیں ان کو وقفہ کرنے کا کہا جاتا ہے اور بعد میں ان کو جو ہے وہ سنے جاتے ہیں۔ اس پر جب فاروق جس طرح آج سماعت کا آغاز ہوا تو اس پہ فاروق اچ نائک سے بھی پوچھا گیا اور اٹارنی جنرل سے بھی پوچھا گیا کہ کیا وہ اس کارروائی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو فاروق اچ نائک نے کہا کہ وہ اس کارروائی کا حصہ بننا چاہتے ہیں، تو جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ کیا آپ نے بائیکاٹ ختم کر دیا ہے، اخبارات میں بائیکاٹ چھپا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم نے بائیکاٹ نہیں کیا۔ فاروق اچ نائک نے کہا کہ ہم کچھ ریزرویشن جو ہیں وہ ہماری ہیں بینچ سے متعلق اور اس معاملے میں ہمیں بینچ پر جو ہے وہ اعتراض ہو سکتا ہے، اور اس پہ کامران مرتضیٰ نے کہا کہ ہمیں اس بینچ پر اعتراض ہے اور جس پر جسٹس منیب نے کہا کہ ٹی وی پر چلا ہے کہ ایک اہم میٹنگ ہوئی، سب اعلامیہ کی خبریں چلا رہے ہیں، آپ کہیں کہ کیا آپ نے وہ اعلامیہ واپس لے لیا ہے؟ چیف جسٹس نے کہا کہ ہم ابھی آپ کو سن صحیح نہیں ہے، رہے۔ آپ سے مزید اپڈیٹس لیں گے۔ قمر زمان کائرہ وزیر اعظم کے خصوصی معاون خصوصی ہیں، وہ گفتگو کر رہے ہیں۔ جو پاکستان کے حال اور مستقبل پہ اپنے اثرات چھوڑے گا۔ ماضی میں بھی اس طرح کئی مرحلے آئے پاکستان کے اندر جب عدالتوں کے پاس سیاسی یا دیگر مقدمات اس طرح پہنچے کہ وہاں ڈیفائننگ مومنٹس آ گئے، اور آج اس وقت جب پاکستان معاشی اور سیاسی بہت سارے چیلنجز کا سامنا کر رہا ہے، ایک عدالتی اور آئینی بحران کا بھی سامنا ہے، اور اس وقت میں مسلسل یہ بات کہتا رہا ہوں کہ اس وقت ملک میں ایک ہیجان پیدا کر دیا گیا ہے۔